नहीं मसला हो जाता है। चलें चलें ठीक है, अच्छा हुआ आपने बता दिया। तो फेल और उसकी अकसाम जो हैं, उसमें सब फेल के अंदर दो चीजें जरूरी हैं, पर वर्क एंड पीरियड, जमाना और काम। ठीक है, मस्दर जो होता है, मस्दर, मस्दर ये इस्म की एक किस्म है। मस्दर के अंदर काम तो होता है, जैसे कोई मस्दर आप बोले, जैसे शुरबुन, शुरबुन है ना, एक मस्दर है शुरबुन, ये इस्म है। शुरबुन के अंदर एक वर्क तो पाया जा रहा है, एक काम तो है, क्योंकि शुरबुन का मीनिंग क्या होता है, पीना। तो पीना एक काम है, लेकिन इसके अंदर जमाना नहीं है, ठीक है, पीरियड नहीं है, इसलिए ये फेल नहीं है। ठीक है, ये फेल नहीं है। इसी तरह मसाउन, मसाउन इसका माना क्या होता है, बताएं कोई भी। मसाउन का माना क्या होता है, इवनिंग, है ना, शाम, इवनिंग। ठीक है, इसके अंदर एक जमाना पाया जा रहा है ना, लेकिन इसके अंदर कोई वर्क नहीं है, काम नहीं है, लिहाजा ये भी क्या है, फेल नहीं है। तो फेल के अंदर जमाना प्लस काम दोनों चीजें पाई जानी जरूरी है। ठीक है, इतना क्लियर है। अब देखें, जमी अकसाम ही की बात हो रही है। फेल की तीन किस्में, मेनली तीन किस्में होती हैं, फेल माजी, फेल मुजारे, फेल अम्र। फेल माजी हमने पढ़ा कि जमाना पाया जाना चाहिए फेल में। तो जमाना को हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। जमाने कितने होते हैं, माजी, हाल और मुस्तकबिल, ये तीन ही जमाने तो होते हैं जी। तो माजी है ना, ये जमाना यानी वो जमाना जो गुजर चुका। तो अगर कोई काम किसी गुजरे हुए जमाने में हो रहा है, जैसे हमने क्या कहा, अकल तू, मैंने खा लिया, तो मैंने जो खाया है वो पास्ट में खाया, गुजरे हुए जमाने में खाया, तो वो हो गया माजी, जिसमें पास्ट है ना, पास्ट। उसके बाद हाल और मुस्तकबिल, ये दोनों ही किसके अंदर पाए जाते हैं, मुजारे के अंदर, मुजारे के अंदर, मुजारे के अंदर हाल और मुस्तकबिल। हाल को इंग्लिश में क्या कहते हैं, प्रेजेंट। ठीक है, प्रेजेंट फ्यू टेंस जिसको कहते हैं, प्रेजेंट। और मुस्तकबिल को क्या कहते हैं, फ्यूचर। मैं इसलिए आपको लिखा रहा हूँ, है ना, हो सकता है बहुत सारे लोगों को पता हो सकता है किसी को ना भी पता हो। ठीक है ना, तो इसलिए लिखा रहा हूँ क्योंकि एग्जाम में आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि फेल को क्या कहते हैं इंग्लिश में, तो फेल को क्या कहते हैं, वर्ब कहते हैं, वर्ब। चलें, तो प्रेजेंट एंड फ्यूचर दोनों का मीनिंग किसके अंदर पाया जाता है, फेल मुजारे के अंदर। क्लियर है। अब एक तीसरी चीज होती है कि आप किसी काम के करने का हुक्म दे रहे हैं, किसी काम के करने का हुक्म दे रहे हैं किसी को, ऑर्डर। तो ऑर्डर जो है, ऑर्डर ये किसके अंदर पाया जाता है, फेल अम्र के अंदर, है ना, ऑर्डर, कमांड। ठीक है, कमांड ये किसके अंदर पाया जाता है, फेल अम्र के अंदर, है ना। आप ये बताएं, ऑर्डर जब आपको, आप किसी को देते हैं, तो आप पूछेंगे कि सर इसमें जमाना कहाँ है। तो ऑर्डर जब हम किसी को देते हैं, तो वो फ्यूचर के लिए देते हैं ना, वो फ्यूचर में किसी काम के करने का हम ऑर्डर देते हैं किसी को। जैसे हमने कहा कि तुम जाओ, तो मेरे बोलने के बाद वो जाएगा ना, तो ये फ्यूचर में हो गया ये काम, उसके जो जाने का काम होगा तो ये फ्यूचर में होगा, ये मुस्तकबिल में होगा। तो फेले अम्र के अंदर भी जमाना पाया जाता है, और वो जमाना क्या होता है, मुस्तकबिल का। ठीक है, इसीलिए कोई ये नहीं कह सकता कि फेले अम्र के अंदर जमाना नहीं होता है, फेले अम्र के अंदर भी जमाना होता है। चलें, तो ये मोटी मोटी बातें हैं, उसी को यहाँ पे लिखा हुआ है। अल फ़िअलुल मादी, ये जमाने के एतबार से फेल की अकसाम है। फेल माजी क्या हुआ, कुल्लु फ़िअलिन यदुल्लु अला हुसूलि अमलिन फ़ी ज़मनिल माजी, हर वो फेल जो किसी काम के होने को बतलाता है, किस जमाने में, जमाने माजी में, यानी पास्ट में किसी काम के होने को जो फेल बतलाता है, वो फेल क्या कहलाता है, फेल माजी। जैसे कतब, क्या हो गया ये, हाँ, कतब, कतब का माना क्या हुआ, उसने लिखा। तो कब लिखा उसने, पास्ट में लिख चुका है। ठीक है, कर, उसने पढ़ा, पास्ट में पढ़ चुका है। दरसू, उसने सबक लिया, है ना, तो ये पास्ट में हो चुका है। सफर तो, मैंने सफर किया, तो सफर जो है ये जर्नी पास्ट में हो चुकी है। तो इसके अंदर एक काम भी है, सफर करना एक काम है, और उसके साथ एक जमाना भी पाया जा रहा है। वो जमाना कौन सा है, माजी का, पास्ट का।
تو یہ فعل ماضی ہو گیا۔ فعل مضارع هو كل فعل يدل على حصول عمل في الزمن الحاضر او المستقبل۔ فعل مضارع کسے کہتے ہیں؟ ہر وہ فعل جو فیوچر میں پریزنٹ میں یا فیوچر میں کسی کام کے ہونے کو بتلاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے اندر زمانہ کون سا پایا جاتا ہے؟ پریزنٹ کا بھی، زمان الحاضر بھی، اور مستقبل کا بھی یعنی فیوچر کا بھی۔ تو دونوں ہی زمانے فعل مضارع کے اندر پائے جاتے ہیں۔ وَيَكُونُ مَبْدُوءً بِأَحَدِ حُرُوفِ الْمُضَارِعِ، اور یہ جو فعل مضارع ہوتا ہے یہ اس کے سارے صیغے فعل کے اندر مینلی کتنے صیغے ہوتے ہیں؟ 14 صیغے ہوتے ہیں، ہے نا؟ 14 صیغے۔ تو 14 صیغے جو فعل مضارع کے ہوں گے وہ سارے صیغے 4 حروف میں سے کسی حرف سے اسٹارٹ ہوں گے، ٹھیک ہے؟ وہ کون کون سا حرف ہے؟ یا تو وہ حمزہ سے اسٹارٹ ہوگا، ہے نا؟ حمزہ سے کون سا اسٹارٹ ہوتا ہے؟ بتائیں جلدی سے، حمزہ سے کون سا صیغہ اسٹارٹ ہوتا ہے؟ افعلو، افعلو، ہے نا؟ واحد متکلم کا صیغہ، ٹھیک ہے؟ واحد متکلم حمزہ سے اسٹارٹ ہوتا ہے۔ نون سے اسٹارٹ ہوگا کون سا؟ جمع متکلم کا صیغہ، ہے نا؟ نفعلو، تو یہ نون سے اسٹارٹ ہوگا۔ یا سے اسٹارٹ ہوگا کون سا صیغہ یا سے اسٹارٹ ہوگا؟ بتائیں جلدی سے۔ واحد مذکر غائب، تینوں مذکر غائب، ہے نا؟ یعنی واحد، تثنیہ، جمع، یہ تینوں ہی، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ایک کون سا ہوتا ہے؟ جمع مؤنث غائب۔ تو 4 صیغے ٹوٹل ہوتے ہیں جو یا سے اسٹارٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اب بچ گئے کتنے؟ 4 2 6 یہ ہو گئے، اب بچ گئے کتنے؟ 8۔ تو 8 صیغے جو ہیں وہ تا سے اسٹارٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 8 صیغے تا سے اسٹارٹ ہوتے ہیں، یہ سب لوگوں کو پتا ہوگا۔ جیسے یشارکو یا سے اسٹارٹ ہوا، واحد مذکر غائب۔ نلعبو جمع متکلم، نون سے اسٹارٹ ہوا۔ تقرؤ، ہے نا؟ اس کو آپ واحد مؤنث غائب بھی کہہ سکتے ہیں، واحد مذکر حاضر بھی کہہ سکتے ہیں، تو یہ تا سے اسٹارٹ ہوا۔ احملو، یہ واحد متکلم الف سے اسٹارٹ ہوا، ٹھیک ہے؟ چلیں، اس کے بعد ہے فعل امر۔ فهو كل فعل يطلب به حصول شيء في الزمن المستقبل۔ فعل امر کسے کہتے ہیں؟ ہر وہ فعل جس کے اندر مستقبل کے زمانے میں کسی چیز کے حاصل کرنے کا مطالبہ کیا جائے، یعنی کسی چیز کو کرنے کا حکم دیا جائے۔ اور کس زمانے میں کیا جائے گا؟ جب حکم دیں گے، تو حکم دینے کے بعد ہی تو وہ کام ہوگا، تو وہ خود ہی فیوچر میں چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی مستقبل میں کسی کام کے کرنے کا حکم دیا جائے، اسے کیا کہتے ہیں؟ فعل امر۔ اس کی مثال کیا ہے؟ اذهب، تم جاؤ۔ اقرئی، تو پڑھ، یہ مؤنث کا صیغہ ہے نا، مؤنث حاضر کا۔ اشربو، تم لوگ پیو، جمع حاضر۔ اکتبا، تم دونوں لکھو، یہ تثنیہ حاضر۔ تو یہ ہو گیا فعل امر، ٹھیک ہے نا؟ تو زمانے کے اعتبار سے فعل کی کتنی قسمیں ہو گئی؟ 3، فعل ماضی، فعل مضارع، فعل امر۔ کلیئر ہے یہاں تک؟ جلدی سے بتائیں، کلیئر ہے بالکل؟ کسی کو کوئی کوشچن ہوگا بالکل پوچھ لیجیے گا، پھر ہم کلیئر ہے، چلیں آگے بڑھیے۔ اس کے بعد کیا ہے؟ فعل کی اور قسمیں ہوتی ہیں، چونکہ وہاں پہ جمعی اقسام ہے نا، تو ہم ہر طرح سے فعل کی قسمیں پڑھیں گے۔ تو اقسام الفعل من حیث الصحۃ والاعتلال، یعنی فعل 2 طرح کا ہوتا ہے، یا تو وہ فعل صحیح ہوگا یا فعل معطل ہوگا۔ فعل صحیح کسے کہتے ہیں؟ فعل معطل کسے کہتے ہیں؟ وہ ہم آگے دیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ چلیں دیکھیں، حرف علت کتنے ہیں؟ جلدی سے بتائیں۔ حرف علت 3 ہے، الف، واو، یا، ہے نا؟ 3 ہے، ٹھیک ہے؟ الف، واو، یا حرف علت ہے۔ تو جس کے اندر، ٹھیک ہے، جس حرف کے اندر، جس بھی اسم کے اندر یا فعل کے اندر حرف علت ہوتا ہے اسے معطل کہتے ہیں نا۔ جس فعل کے اندر حرف علت ہوگا وہ فعل کیا کہلائے گا؟ معطل، یا تو اس کے اندر الف ہو یا واو ہو یا ہو، ٹھیک ہے؟ میں نے یہاں پہ الف کی جگہ حمزہ لکھ دیا، حمزہ نہیں، الف، واو، یا۔ اور جس کے اندر حرف علت نہیں ہوگا وہ صحیح کہلائے گا، ٹھیک ہے؟ صحیح کہلائے گا۔ چلیں، الفعل الصحیح يعرف الفعل الصحیح على انه الفعل الذي خلت حروفه الاصلیہ من حروف العلہ، کہ فعل صحیح وہ فعل کہلاتا ہے جس کے حروف اصلیہ میں کوئی حرف علت نہ ہو، ہے نا؟ جس کے حروف اصلیہ حروف علت سے خالی ہوں، یعنی جس کے حروف
اور حروف علت کون کون سے ہیں؟ الف، واو اور یا. ٹھیک ہے. اب فعل صحیح کی قسمیں ہوتی ہیں، ہے نا، 3 قسمیں ہیں فعل صحیح کی جو یہاں پہ لکھی ہوئی ہیں. فعل صحیح کی کتنی قسمیں؟ 3 قسمیں. پہلا کہلاتا ہے صحیح سالم. صحیح سالم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اذا کان خالیا من الحمز والتضعیف. دیکھیں صحیح سالم کو پڑھنے سے پہلے آپ پہلے پڑھیں صحیح محموز. محموز کسے کہتے ہیں؟ اذا کانت احدى حروفه الاصلیہ حمزہ، جس فعل کے اندر اس کے حروف اصلیہ میں حمزہ موجود ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ صحیح اسے محموز کہتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے اخذ، سأل، تو یہاں پہ اخذ ہے نا، اسی طرح سأل، اسی طرح امر، ان سب میں کیا ہے؟ حمزہ موجود ہے نا، حمزہ موجود ہے. ٹھیک ہے. تو یہ سارے کے سارے کیا کہلاتے ہیں؟ محموز، صحیح محموز. صحیح کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے اندر حرف علت نہیں ہے. ٹھیک ہے. محموز کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے اندر حمزہ موجود ہے. اس کے بعد آ جائے مضاعف. مضاعف کسے کہتے ہیں؟ اذا كانت احدى اصول الفعل الصحيح حرفا مضاعفا. حرفا مضاعفا ای مشددا، مشددا ہے نا، جس فعل کے اندر کوئی حرف مشدد موجود ہو، ہے نا. حرف مضاعف، مضاعف کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ڈبل. انگلش میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ ڈبل. ٹھیک. یعنی اگر کوئی ڈبل لیٹر موجود ہے، کسی بھی فعل کے اندر کوئی ڈبل لیٹر موجود ہے تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ فعل مضاعف. جیسے عد، شد، مد، ہے نا، مد، فر، یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب کیا ہے؟ مضاعف ہیں، کیونکہ اس کے اندر حرف مشدد موجود ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہ صحیح بھی ہے. صحیح کیوں ہے؟ کیونکہ اس میں کوئی حرف علت نہیں ہے نا. تو یہ صحیح مضاعف. یہ دونوں سمجھ لیا آپ نے. محموز جس کے اندر کیا ہو؟ حمزہ ہو. مضاعف جس کے اندر کوئی تشدید والا حرف موجود ہو. اگر یہ دونوں نہیں ہے، محموز بھی نہیں ہے، مضاعف بھی نہیں ہے، تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ سالم. اذا کان خالیا من الحمز والتضعیف، جس فعل کے اندر نہ ہی حمزہ ہو اور نہ ہی مضاعف ہو، یعنی کوئی تشدید والا حرف ہو، تو وہ فعل کیا کہلاتا ہے؟ سالم. اور صحیح بھی کہلاتا ہے کیونکہ اس میں حرف علت نہیں ہوتا ہے. جیسے دراسہ، تو دراسہ میں دال راسین، نہ کوئی حرف علت ہے، نہ اس میں حمزہ ہے، نہ اس میں کوئی تشدید والا حرف ہے، لہٰذا یہ کیا کہلائے گا؟ فعل صحیح سالم. ٹھیک ہے. سمجھ گئے؟ فعل صحیح کی 3 قسمیں کیا ہو گئی؟ صحیح سالم، ہے نا، محموز، مضاعف. محموز جس کے اندر حمزہ موجود ہو. ٹھیک ہے. چلیں، الف اور حمزہ میں کیا فرق ہے؟ کوئی بتائیں، الف اور حمزہ میں کیا فرق ہے؟ جی. الف جس کے اوپر حمزہ نہیں ہے، دیکھیں الف، خالی ہے، ہاں، خالی ہے، الف اسے کہتے ہیں جس پر کوئی حرکت نہ حمزہ ہو، خالی ہے، ہے نا. حرکت نہیں ہے. ہاں، جس پہ کوئی حرکت نہیں ہے نا، زبر، زیر، پیش، تشدید، جزم، سکون کچھ نہیں ہے، وہ کہلاتا ہے الف. اگر اس پہ سکون بھی آ گیا نا تو وہ حمزہ بن جائے گا. ٹھیک ہے. سکون بھی آ گیا، جزم بھی آ گیا تو وہ حمزہ کہلائے گا، الف نہیں کہلائے گا. تو وہ حرف علت پھر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا. حرف علت وہی ہے جو الف ہے، جس پہ کوئی حرکت نہیں، کوئی سکون نہیں ہے، بالکل خالی ہے، وہ حرف علت ہے. چلیں، اب یہاں پہ کیا ہے؟ فعل معطل. فعل معطل کیا ہے؟ وہ فعل جس کے حروف اصلیہ میں کوئی حرف علت موجود ہو. حروف اصلیہ بار بار کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ اب جیسے ہم نے کیا کہا، جیسے ہم نے کہا اکرم، ہے نا، اکرم یکرم اکرامن، تو یہ بتائیں یہ کون سا فعل ہے؟ اکرم. جی، اکرم کون سا فعل ہے؟ فعل صحیح ہے، محموز ہے، مضاعف ہے، معطل ہے، کیا ہے اکرم؟ جلدی سے بتائیں. صحیح ہے محمود سر. ہے. محموز کس نے بولا محموز ہے؟ نہیں، صحیح صحیح ہے. یہ صحیح ہے. کیوں صحیح ہے؟ کیونکہ اس کے صحیح اصلی ہے، صحیح. حروف بس 3 ہے نا، کرم، کروم، بس یہ اس کے اصلی حروف ہے. الف جو ہے اس میں زائدہ ہے، لہٰذا یہ اصلی نہیں ہے، لہٰذا یہ محموز نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. اسی طرح کیا ہے؟ قاتل،
قاتل। अब बताएं फेले मोतल है या फेले सही है? ये सही है। सही है ना? क्यों सही है? सही है। कातल तो हरफ इल्लत, हमजा कोई भी नहीं है इसके ये अंदर। हाँ, ये जो अलिफ है ये तो हरफ इल्लत है, तो जायद है असल हुरूफ ये तो कतल। हाँ ये तो हाँ ये बातें इबाबे इत्याल नकी मुफालत मुफालत। मुफालत कैसे बाबे मुफालत। हाँ हाँ, तो ये अलिफ जो है इसमें जायद है, इसीलिए ये हरफ इल्लत नहीं है, ये मोतल नहीं है। ठीक है, इसके असली हुरूफ सिर्फ 3 है, काफ ता लाम। तो ये फेले सही है, सालिम भी है। ठीक है, बहुत अच्छा। तो यहाँ पे देखें, वही कह रहे हैं कि हुरूफ असलिया में अगर हरफ इल्लत मौजूद है तो वो फेले मोतल है ना। और मोतल की फिर किस्में होती हैं। मोतल की टोटल 5 किस्में हैं। कितनी किस्में हैं? 5। देखें, कोई भी फेल होता है उसके अंदर 3 कलमे होते हैं, फा कलमा, आयन कलमा, लाम कलमा, है ना। फा आयन लाम कलमा। ठीक है, जैसे जैसे यहाँ पे लिखा है वादा, तो इसमें फा कलमा कौन सा है? ये वाव। वाव क्या है? फा कलमा। ये आयन जो है ये क्या है? आयन कलमा। और दाल जो है ये क्या है? लाम कलमा। ठीक है, तो इस तरह आप इसको समझ सकते हैं। तो अगर फा कलमे में यानी पहला हर्फ अगर हर्फ इल्लत है तो वो क्या कहलाता है? मिसाल। ठीक है, फेले मिसाल वो फेल है जिसका फा कलमा हर्फ इल्लत हो, है ना। अव्वलु हरफिन फिल फेल इदा जाअत फाउल फेल, जिस फेल का फा कलमा क्या हो? हर्फ इल्लत हो, अव्वल हर्फ क्या हो? हर्फ इल्लत हो। उसकी मिसाल क्या है? या ईसा वादा। तो या ईसा जो है, या ईसा, ये या ईसा, है ना। तो इसमें या जो है ये क्या है? फा कलमे में या है, हर्फ इल्लत है, लिहाजा ये क्या कहलाएगा? फेले मिसाल। ठीक है। इसी तरह दूसरा होता है अजवफ। अजवफ वो है जिसके आयन कलमे में हर्फ इल्लत हो, यानी बीच वाले हर्फ में, है ना, बीच में। अजवफ का माना क्या होता है? अजवफ का माना होता है पेट। ठीक है, जौफुन, जौफुन कहते हैं ना, जौफुन का माना क्या होता है? पेट। उसी से बना है अजवफ। तो पेट में हर्फ इल्लत है इसके। पेट कहाँ होता है? बीच में। तो बीच में हर्फ इल्लत है इसका। ठीक है ना। तो 3 ही कलमे होते हैं, तो बीच में कौन होगा? सेकंड कलमा, है ना। तो इसका आयन कलमा जिस फेल का क्या हो? हर्फ इल्लत हो। और वो आयन कलमा कौन सा होता है? दूसरा हर्फ, है ना। हर्फ इल्लत होगा तो वो क्या कहलाएगा? अजवफ। ठीक है, जैसे काम, साद, काल, खाफ, तो ये सब क्या है? इन सब का आयन कलमा हर्फ इल्लत है, लिहाजा ये सब क्या कहलाते हैं? फेले अजवफ। ठीक है, अब आ जाए नाकिस। फेले नाकिस किसे कहते हैं? जिसका लाम कलमा हर्फ इल्लत हो, यानी आखिरी हर्फ हर्फ इल्लत हो। ठीक है, तो वो क्या कहलाता है? नाकिस। जैसे दा, सा। तो ये बताएं, सा जो है, सा, इसका आखिरी हर्फ कौन सा है? जी, या या है। देखें, 3 चीजें होती हैं, है ना। 3 चीजें होती हैं, मैं आपको बताऊं। एक होता है मोतल बिल अलिफ। अगर उसके अंदर हर्फ इल्लत अलिफ हो ना तो उसे क्या कहते हैं? मोतल बिल अलिफ। ये जानना जरूरी है क्योंकि इस पर बहुत सारा ग्रामर का रूल लागू होता है। अगर आप ये बात नहीं डिफरेंशिएट कर पाएंगे तो आप ग्रामर में गलती करेंगे। ठीक है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। आप ये मत समझिएगा सिलेबस में नहीं है तो क्यों बता रहे हैं, जानना जरूरी है आपका। तो मोतल बिल अलिफ होता है। दूसरा क्या होता है? मोतल बिल, बताएं, बिल वाव। जिसका वाव में, जिसके अंदर वाव हो, हर्फ इल्लत के तौर पे जो हर्फ आया वो वाव है। तीसरा होता है मोतल बिल या, जिसमें हर्फ इल्लत क्या हो? या हो। ठीक है ना, समझ गए। ये 3 होते हैं। अब देखें, जैसे सा है, सा जो है ये आपने कहा कि या है, लेकिन ये या नहीं है, ये क्या है? अलिफ है ये। समझ रहे हैं? अगर कोई आपसे पूछे कि सा जो है ये मोतल बिल या है या मोतल बिल अलिफ है या मोतल बिल वाव है, तो आप कहेंगे ये मोतल बिल अलिफ है। क्यों कहेंगे? क्यों कहेंगे? उसकी वजह है, जब हम ये बोलते हैं कि ये मोतल बिल अलिफ है, इसका मतलब ये होता है कि जब हम जो जबान से जो हम हुरूफ निकाल रहे हैं ना, उसका एतबार होता है। लिखा हुआ क्या है उसका एतबार नहीं होता है। इसको बिल्कुल आप जहन में बैठा लीजिएगा। ठीक है,
جی جو لکھا ہوا ہے اس کا اعتبار نہیں ہے، بلکہ جو ہم بول رہے ہیں اپنی زبان سے اس کا اعتبار ہے۔ اسد اللہ صاحب آپ میوٹ کر لیں پلیز، بہت زیادہ آواز آ رہی ہے بیک گراؤنڈ سے آپ کے۔ جی شکریہ۔ تو ہم نے آپ کو بتایا کہ جو ہم بولتے ہیں اس کا اعتبار ہوتا ہے، لکھے ہونے کا اعتبار نہیں ہوتا ہے نا۔ تو سا جو ہے یہ معطل بالیا نہیں ہے، بلکہ کیا ہے، معطل بالالف ہے۔ سمجھ گئے آپ؟ اسی طرح رما، رما یہ بھی کیا ہے، معطل بالواو ہے یا الف ہے، بتائیں؟ واو الف ہے۔ الف ہے نا، معطل بالالف ہے، کیونکہ جب ہم بول رہے ہیں تو ہم اسے کیا پڑھ رہے ہیں، ہم اسے پڑھ رہے ہیں رما، ٹھیک ہے نا، رما۔ تو جو ہم بولتے ہیں اس کا اعتبار ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کلیئر ہے یہ بالکل؟ معطل بال یا کا مثال؟ معطل بالیا کی مثال جیسے میں آپ کو بتاؤں، جیسے رضیہ ہے نا، رضیہ، رضیہ ہے نا، تو یہ کیا ہے، معطل بالیا ہے، کیونکہ جو ہم لاسٹ میں پڑھ رہے ہیں یا کو پڑھ رہے ہیں ہم، تو جو ہم بولتے ہیں پڑھتے ہیں اس کا اعتبار ہوتا ہے، تو یہ معطل بالیا ہے، رضیہ، ٹھیک ہے، کلیئر ہے یہ؟ جی تو یہ جاننا ضروری ہے، کیونکہ جب ہم تعلیل کرتے ہیں نا تو اس میں اگر آپ کو نہیں پتا ہے، آپ نہیں ڈیفرینشیٹ کر پاتے ہیں کہ معطل بالالف کیا ہوتا ہے، معطل بالیا کیا ہوتا ہے، تو آپ غلط قاعدہ لاگو کر دیں گے وہاں پہ، ہے نا۔ چونکہ ہم تو یہاں پہ اتنا ڈیپ میں نہیں پڑھ رہے ہیں، لیکن میں نے آپ کو ایسے ہی بتا دیا کہ آپ ٹیچر بنیں گے فیوچر میں، ہے نا، عربک کے ٹیچر، تو آپ کو یہ باتیں پتہ ہونی چاہیے۔ چلیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے، لفیف مقرون۔ لفیف مقرون کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں دو لفظ ہے، ایک مقرون ہے ایک مفروق ہے۔ مقرون کا معنی کیا ہوتا ہے، جلدی سے بتائیں؟ مقرون ملا ہوا، بہت اچھا، ملا ہوا۔ مفروق جدا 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 الگ۔ ہوا، جدا جدا جدا، ہوا۔ بس اسی میں اس کا مطلب چھپا ہوا ہے، کیا ہے کہ اگر عین اور لام کلمہ حرف علت ہے تو وہ لفیف مقرون کہلاتا ہے نا۔ عین کلمہ اور لام کلمہ دونوں حرف علت ہے کسی فعل کا، تو وہ کیا کہلاتا ہے، لفیف مقرون۔ جیسے یہاں پہ مثال دی ہوئی ہے شوا، تو شوا میں کیا ہے، عین کلمہ کون ہے، واو، لام کلمہ کون ہے، یا اے الف، ہے نا یہ پہ، تو یہاں پہ کیا کہا جائے گا کہ یہ کیا ہے، لفیف لفیف مقرون ہے نا، لفیف مقرون۔ اسی طرح ہوا ہے تو یہ بھی لفیف مقرون ہے نا، معطل بال، یہ کیا ہے بتائیں، واو بھی ہے اور الف بھی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ لفیف مقرون ہے جس کا عین اور لام کلمہ حرف علت ہو۔ لفیف مفروق، اب اسی سے سمجھ لیں کہ جس کے حرف علت میں کیا ہو، جدائیگی ہو گئی۔ جدائی کیسے ہوتی ہے، جب میاں بیوی کے بیچ میں کوئی تھڑ آ جاتا ہے نا تو جدائی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو ویسے ہی ہوا، کیا ہوا کہ دو حرف علت تھے، ایک فا ہو گیا ایک لام، بیچ میں کوئی آ گیا جو کیا ہے، صحیح ہے، حرف صحیح ہے، حرف علت نہیں ہے، لہٰذا یہ کیا کرے گا، دونوں کو جدا کر دے گا، اور یہ کہلائے گا لفیف مفروق، ٹھیک ہے، جس کا حرف اول اور اخیر حرف، جس کا پہلا حرف اور اخیر حرف حرف علت ہو اور بیچ میں کوئی ایک حرف صحیح آ جائے، ہے نا، رقیب آ گیا بیچ میں، تو اس نے کیا کیا، دونوں کو جدا کر دیا۔ اس کی مثال جیسے وفا ہے نا، وفا، تو یہاں پہ کیا ہے، فا کلمہ واو حرف علت ہے، یہ لام کلمہ یا حرف علت ہے نا، بیچ میں کیا آ گیا، فا، ہے نا، یہ حرف صحیح ہے، تو اس نے کیا کیا، واو اور یا کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا، ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہو گیا، لفیف مفروق۔ یہاں پہ وا میں بھی یہی ہوا ہے، سیم کنڈیشن، ٹھیک ہے۔ تو یہ 5 طرح کا معطل ہوتا ہے، فعل معطل 5 طرح کا ہوتا ہے جو ہم نے دیکھ لیا، مثال، اجوف، ناقص، اس کے بعد مقرون اور مفروق۔ چلیں تو ہم نے فعل کی 2 طرح سے تقسیم پڑھ لی، ایک تو ہم نے پڑھ لیا کہ زمانے کے اعتبار سے فعل کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، وہ ہم نے پڑھ لیا، پھر ہم نے پڑھ لیا کہ صحیح اور معطل ہونے کے اعتبار سے بھی فعل کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، پھر ان کے اندر فعل صحیح کی 3 قسمیں تھیں اور فعل معطل کی 5 قسمیں تھیں، وہ ساری قسمیں ہم نے پڑھ لی۔ اب آ جائیں لازم اور متعدی ہونے کے اعتبار سے فعل کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، ہے نا، ایک فعل لازم ہوتا ہے ایک فعل متعدی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لازم کسے کہتے ہیں، لازم کسے کہتے ہیں، دیکھیں یہاں پہ میں بتاتا ہوں، دیکھیں 2 چیز ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے فعل، دوسرا ہوتا ہے فاعل، تیسرا ہوتا ہے مفعول۔ یہ تینوں جب ملتے ہیں تو بنتا ہے ایک جملہ، مکمل جملہ، ٹھیک ہے نا، جو عام طور پہ ہم جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلو جیسے ایک مثال میں بولوں، شربت
अल्लबन, है ना, मैंने दूध पिया। तो इसमें क्या है, शरीब फेल है, इसमें अना की जो जमीर है वो फाइल है, अल्लबन मफूल है। ठीक है, तो शरीबा एक ऐसा फेल है जिसको मफूल की जरूरत है। अगर हम सिर्फ ये कहते हैं शरीब तू, शरीब तू, तो ये बताएं आंसर क्लियर था आपका। मैंने कहा शरीब तू, तो आपके जहन में होता कि आखिर क्या पिया गया है ना, चाय पिया है, दूध पिया है, पानी पिया है, शरबत पिया है, क्या पिया है। तो क्वेश्चन बाकी था ना, उस क्वेश्चन को क्लियर करने के लिए हमें यहाँ पे एक मफूल लाना पड़ा। ठीक है, तो मफूल जब आया तब बात क्लियर हुई कि शरीबतुल माअ, मैंने पानी पिया। अब बात क्लियर हुई। तो जिस फेल की बात को क्लियर करने के लिए मफूल की जरूरत पड़ती है, उस फेल को क्या कहते हैं, फेले मुतअद्दी। ठीक है, उसे क्या कहते हैं, फेल मुतअद्दी। यानी जिस फेल को मफूल की जरूरत पड़ती है। अगर मफूल ना लाया जाए, सिर्फ फेल और फाइल लाया जाए, तो बात बिल्कुल क्लियरली समझ में नहीं आएगी। ठीक है जी। अब एक दूसरा फेल होता है फेल लाजिम, जिसको मफूल की जरूरत ही नहीं है, सिर्फ फाइल से बात मुकम्मल हो जाती है। फेल आया, फाइल आया, बात क्लियर। जैसे ज़हब, ज़हब नासिर, नासिर गया। ठीक है, नासिर गया। तो अब ज़हब को मफूल की जरूरत नहीं है ना, ज़हब को मफूल की जरूरत नहीं है। ठीक है ना, तो ये क्या हो गया, ज़हब फेल लाजिम हो गया, क्योंकि इसने सिर्फ फाइल से मिलकर अपनी बात मुकम्मल कर दी, है ना। नासिर चला गया, ज़हब नासिर, नासिर चला गया। ठीक, तो ये होता है फेल लाजिम। चलें, तो फेल लाजिम की तारीफ यहाँ पे लिखी, हुवल्लज़ी ला यंसबु मफ़ऊलन बिही। फेल लाजिम वो फेल है जो मफूल बिही को मंसूब नहीं करता है। आई ला यहताजु इला मफ़ऊलिन बिही, मतलब क्या हुआ इसका, कि उसको मफूल बिही की जरूरत ही नहीं होती है, वो सिर्फ फाइल से मिलकर अपनी बात मुकम्मल कर देता है। ठीक है, वो फेल लाजिम होता है। फेल मुतअद्दी वो फेल है, हुवल फेल अल्लज़ी यंसिबु मफ़ऊलन बिही वाहिदन औ अक्सर। फेल मुतअद्दी वो फेल है जिसको मफूल बिही की जरूरत होती है, जो मफूल बिही को मंसूब करता है। मफूल बिही एक भी हो सकता है और एक से ज्यादा भी हो सकता है। ठीक है ना, एक से ज्यादा भी हो सकता है। जैसे एक से ज्यादा की मिसाल, जैसे आतईतु, है ना, आतईतु फकीरन, इतना ओल्ड पीरियड में मैं क्यों जा रहा हूँ, रूबीयतन। ठीक है, आता ही तो फकीरन रूबीयतन, तो आता इसमें फेल है, तू में अना की जमीर फाइल है, फकीरन एक मफूल, रूबीयतन दूसरा मफूल। तो यहाँ पे आता ऐसा फेल है जिसको दो मफूल की जरूरत है ना। तो ये फेल मुतअद्दी है। और कैसा फेल मुतअद्दी है, वो फेल मुतअद्दी जिसे दो मफूल की जरूरत पड़ती है। ठीक है, तो ये होता है फेल मुतअद्दी। और फेल लाजिम वो होता है जो सिर्फ अपनी बात डायरेक्ट मुकम्मल कर देता है, फाइल से मिलकर ही, उसे मफूल की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है ना। अब इसी से फेल मुतअद्दी और फेल लाजिम से, पता नहीं मैंने इसमें लिखा है या नहीं, एक मिनट में देख लेता हूँ। चले, लिखा है, नीचे लिखा है। तो फेल मुतअद्दी और फेल लाजिम की बुनियाद पर ही फेल की एक और किस्म बनती है, उसको मैंने नीचे लिखा है लेकिन मैं आपको पहले बता देता हूँ ताकि आप यहाँ पे मिला लें। वो फेल की दो किस्में और क्या बनती हैं, फेल मजहूल, और दूसरा क्या होता है, फेल मारूफ, है ना। चलिए, फेल मजहूल वही फेल बनता है जो फेल मुतअद्दी होता है। फेल मुतअद्दी ही, फेल मुतअद्दी ही मजहूल बन सकता है, बन सकता है। ठीक है ना। चलिए, और ये होता क्या है फेल मजहूल, वो फेल जिसमें फाइल का पता ना हो, है ना, फाइल का पता ही ना हो। ठीक है, पता ही ना हो। जैसे क्या है यहाँ पे, जैसे हमने क्या कहा, हमने देखा कि रोड किनारे जो है ना, एक आदमी एक्सीडेंट है, हो गया है, वो पड़ा हुआ है रोड किनारे।
ہم نے دیکھا ایک ایکسیڈنٹڈ آدمی ہے جس کو بائک نے ٹھوکر ماری ہے، لیکن ہمیں پتہ نہیں کہ مارنے والا کون، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم مفعول کو تو دیکھ رہے ہیں کہ جس کو مارا گیا ہے وہ تو ہماری نظر کے سامنے ہے، لیکن جو فاعل ہے، مارنے والا ہے، وہ موجود ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم وہاں پہ کیا کریں گے؟ فعل جو لائیں گے وہ مجہول لائیں گے۔ کیوں مجہول لائیں گے؟ کیونکہ فعل کے فاعل کا پتہ ہی نہیں ہمیں، تو ہم مفعول کو فاعل کی جگہ پر لے آئیں گے، اور اس مفعول کو کیا کہا جائے گا پھر؟ نائب فاعل، ہے نا؟ اور فعل کیا ہوگا؟ فعل مجہول۔ جیسے ہم نے کیا کہا؟ ضُرِبَ زیدن، کیا معنی ہوا؟ زید کو مارا گیا، ہے نا؟ زید کو مارا گیا۔ مارنے والا کون ہے، فاعل کون ہے، ہمیں نہیں پتا، بس ہم نے دیکھا کہ زید کے ناک منہ سے خون بہ رہا تھا، کسی نے زبردست ٹھوکائی کی تھی زید کی، تو ہمیں نہیں پتا ٹھوکنے والا کون تھا، ٹھیک ہے نا؟ ہم نے دیکھا زید کے منہ سے خون بہ رہا ہے، تو مارنے والے کا پتہ نہیں ہے، لیکن جس نے مار کھایا ہے وہ ہمارے سامنے موجود ہے، تو وہاں پہ ہم فعل جو لائیں گے وہ فعل کیا لائیں گے؟ مجہول، ہے نا؟ ضُرِبَ زیدن، اور جو مفعول تھا، جو پٹنے والا تھا، اس کو ہم نے فاعل کی جگہ پہ فعل کے جسٹ بعد لا دیا، اور اس مفعول کو کہا جائے گا نائب فاعل، اور اس کو اعراب بھی فاعل کا ہی دیا جائے گا، یعنی وہ بھی مرفوع ہوگا، وہ فعل مجہول ہوتا ہے۔ اور فعل مجہول کون بن سکتا ہے؟ وہی فعل بن سکتا ہے جس کا مفعول آتا ہو، جس فعل کا مفعول ہی نہ آتا ہو وہ فعل مجہول بن ہی نہیں سکتا، ٹھیک ہے؟ تو فعل لازم جو ہوگا وہ کبھی فعل مجہول نہیں بنے گا، ہے نا؟ اور فعل معروف اسے کہتے ہیں جس میں فاعل کا پتہ ہو، جس میں فاعل کا پتہ ہو کہ فاعل کون ہے نا؟ فاعل معلوم ہو، ٹھیک ہے؟ اسے فعل معروف کہتے ہیں۔ جیسے اگر یہاں پہ ہوتا ضرب زیدن اے ضرب عمرو زیدن، عمر نے زید کو مارا، تو مارنے والا موجود ہے، پتہ ہے ہمیں، تو ضرب فعل معروف آیا، مجہول نہیں آیا۔ چلیں، بس یہی بتانا تھا ہمیں۔ اب دیکھیں، یہ تو ہو گیا، اب ہوتا ہے ایک فعل مجرد اور ایک ہوتا ہے فعل مزید فی۔ مجرد اور مزید کے اعتبار سے فعل کی دو قسمیں ہوتی ہیں، فعل مجرد اور فعل مزید۔ مجرد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعرف الفعل المجرد علی انہ الفعل الذی تکون کل حروفہ اصلیہ، جس فعل کے اندر سارے کے سارے حروف اصلی ہوں، اس میں کوئی زائد حرف نہ ہو، اسے فعل مجرد کہتے ہیں۔ مجرد کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ مجرد کا معنی ہوتا ہے خالی ہونا۔ کیا ہوتا ہے؟ خالی ہونا، ہے نا؟ تو اسے فعل مجرد اسی لیے کہتے ہیں کیونکہ زائد حروف سے وہ خالی ہوتا ہے، اسے اسے فعل مجرد کہتے ہیں۔ چلیں، وَلَا يُمْكِنُ الْاِسْتِغْنَاءَ عَنْ أَيِّ حَرْفٍ مِّنْهَا، اور فعل مجرد کے سارے حروف اصلی ہوتے ہیں، اسی لیے آپ اس کا اگر کوئی ایک حرف ہٹا دیں تو آپ وہ فعل ہی ختم ہو جائے گا۔ جیسے کیا تھا یہاں پہ مان لیں، کیا ہے یہ؟ رقیب ہے نا؟ تو یہ فعل مجرد ہے، سارے حروف اصلی ہیں۔ آپ مان لیں یہاں سے کاف ہٹا دیں، آپ کیا کہیں؟ رب ہے، کوئی مطلب ہے اس کا؟ کوئی مطلب نہیں۔ آپ را ہٹا دیں، آپ کہیں کعب ہے، کوئی مطلب ہے اس کا؟ کوئی مطلب نہیں، ٹھیک ہے؟ تو فعل مجرد کے پہچاننے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ اس سے کوئی ایک ورڈ ہٹا دیجیے، کوئی ایک لیٹر ہٹا دیجیے، حروف ہٹا دیجیے، اور پھر آپ دیکھیے کہ اس کا معنی نکل کے سامنے آ رہا ہے یا نہیں آ رہا۔ اگر نہیں آ رہا ہے تو اس کا مطلب کہ اس کے سارے حروف اصلی ہیں۔ اگر زائد حرف ہوگا تو اگر وہ حرف زائد آپ ہٹا دیں گے تب بھی اس فعل کا کوئی نہ کوئی میننگ موجود رہے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہی اس کے پہچاننے کا طریقہ ہوتا ہے۔ چلیں، اب دیکھیں، فعل مجرد جو ہوتا ہے وہ دو طرح کا ہوتا ہے، ثلاثی بھی ہوتا ہے، رباعی بھی ہوتا ہے۔ ثلاثی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ 3 حرف والا، یعنی اس میں 3 حرف ہوں گے، جیسے کیا ہے؟ ضرب ہے، رکیب ہے، یہ سب 3 حرف والے ہیں، ٹھیک ہے؟ رباعی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ 4 حرف والا فعل، 4 حرف والا، اور اس میں چاروں حروف اصلی ہیں، ہے نا؟ کوئی حرف زائد نہیں ہے۔ 4 حرف والا کوئی فعل ہے اور چاروں حروف اصلی ہیں، جیسے دحرج ہے نا؟ دحرج ہے، تو اس کے اندر چاروں حرف اصلی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ فعل مجرد رباعی ہے نا؟ دحرج فعل مجرد رباعی ہے۔ چلیں، اب فعل مجرد ثلاثی جو ہے اس کا مضارع 6 اوزان پر آتا ہے، تو یہ سارے اوزان آپ کو یاد رکھنے ضروری ہیں، ٹھیک ہے نا؟ چلیں، ہاں، اور ماضی 3 طرح کا آتا ہے، ماضی 3 وزن پہ اور مضارع 6 وزن پہ، وہ ہم دیکھیں گے یہاں پہ۔ کیا ہے؟ فاعل، ماضی کیا ہے؟ پہلا فاعل،
فعل، اس کا مضارع تین طرح سے آ سکتا ہے، فعل، یفعلو. کوئی مثال دیں، جلدی سے مثال دیں فعل یفعلو کی. جی کیا ضرورت ہے؟ نصر ینصر، یفعلو کی مثال فتح یافتہ ہو. فتح یفتح، بالکل ہے نا، بہت اچھا. دوسرا اس کا فعل کا فعل مضارع کیا آئے گا؟ دوسرا یفعلو، جیسے مثال دیں. نصر ینصر. ینصرو نہیں ہوتا بھائی، یضرب یضربو ہے نا، یضربو. یضرب. ٹھیک ہے. تیسرا ہوگا فعل یفعلو، تیسرا مضارع کیا آئے گا؟ یفعلو، عین کرما پہ، اس کا ہوگا ینصرو ہے نا، نصر ینصرو. ٹھیک ہے. تو ایک فعل ماضی ہے، اس کے تین طرح کے مضارع آ گئے ہے نا. یا علو بھی آیا، عین کلمے پہ زبر بھی، عین کلمے پہ زیر بھی، عین کلمے پیش بھی. سارا کھیل عین کلمے کا ہے اور کسی کا کھیل نہیں ہے، صرف عین کلمے کا کھیل ہے. ٹھیک ہے. دوسرا ماضی ہو گیا فعول، کیا ہو گیا؟ فعول ہے نا. اس کا مضارع جو ہے بس ایک آتا ہے، یفعلو. جیسے جلدی سے بتائیں. کرم کرم یکرم، بہت اچھا. تیسرا فعل ماضی ہوگا کس وزن پہ؟ فاعل کے وزن پہ ہے نا. ایک ہو گیا عین کلمہ پہ زبر، عین کلمہ پہ پیش، اور تیسرا ہو گیا عین کلمے پہ کسرہ. اس کا مضارع بتائیں. اس کا سمع مضارع آیا یسمع یفعلو، ایک مضارع آیا. دوسرا مضارع جیسے یفعلو کی مثال دیں، فعل یفعلو کی. کہاں چلا گیا؟ ہاں، فعل یفعلو کی مثال دیں. فعیل یفعلو، اس کی مثال دیں جلدی سے. حسب یحسب، حسیب یحسب، بہت اچھا ہے نا، حسیب یحسب. چلیں. اس کے بعد دوسرا فعیلہ کا دوسرا مضارع آتا ہے یفعلو کے وزن پر، یعنی عین کلمے پہ فتح ہوگا، جیسے یسمعو ہے نا، سمیع یسمعو. ٹھیک ہے. تو یہ ہم نے دیکھا کہ ماضی تین طرح کا ہو گیا، عین کلمے پہ فتح، عین کلمے پہ ضمہ، عین کلمے پہ کسرہ. عین کلمے پہ فتح ہوگا ماضی کے تو اس کا مضارع تین طرح کا آئے گا، یفعلو بھی آئے گا، یفعلو بھی، یفعلو بھی. عین کلمے پہ ضمہ ہے تو اس کا مضارع صرف ایک ہی وزن پہ آتا ہے، یفعلو کے. عین کلمے پہ کسرہ ہے اگر ماضی کے تو اس کا مضارع دو وزن پر آتا ہے، یفعلو اور یفعلو. ٹھیک ہے، کلیئر ہے بالکل. یہ 6 اوزان ہو گئے مضارع کے اور 3 اوزان ہو گئے ماضی کے. کلیئر ہے؟ فعل مجرد ثلاثی کا سارا چیز ختم ہو گیا. ٹھیک ہے. چلیں، جیسے مثال یہاں پہ دیں کتب، قرأ، درس ہے نا، یہ سب مثالیں ہیں. اب دیکھیں مجرد رباعی، اس کا صرف ایک ہی وزن ہے. وہ وزن کیا ہے؟ فعلل یفعلل. ٹھیک ہے، فعلل یفعلل. مجرد رباعی کا صرف ایک وزن ہے، فعلل یفعلل. جیسے دحرج یدحرج. ٹھیک ہے، صرف ایک وزن ہے. چلیں، دحرجہ کی طرح اور کیا ہوتا ہے؟ زلزلہ، وسوسہ ہے نا، یہ سب قرآن میں استعمال ہوا ہے. تو یہ سب کیا ہے؟ مجرد رباعی ہیں. ان کے سارے حروف اصلی ہیں، وسوسہ کے بھی، زلزلہ کے بھی، اور یہ فعللہ کے وزن پر ہے. تو زلزلہ کا مضارع کیا آئے گا؟ جلدی سے بتائیں. زلزلہ کا مضارع یزلزل یزلزلو ہے نا، کیونکہ اس کا ایک ہی وزن ہے، یفعللو کے وزن پر ہی آئے گا وہ. چلیں، تو یہ ہو گیا مجرد ختم. اب آ جائیں مزید پر. مزید کیا ہے؟ فعل مزید جس فعل کے اندر حروف زائد ہوں، ہے نا، کوئی حرف زائد ہو. تو یہ بھی دو طرح کا ہوتا ہے. اگر فعل مجرد ثلاثی ہے تو فعل مزید ثلاثی بھی ہے. فعل مجرد رباعی ہے تو فعل مزید رباعی بھی ہے. اب اس کے اوزان کتنے ہوتے ہیں وہ ہم دیکھیں گے. ٹھیک ہے، چلیں. فعل مزید وہ فعل ہے، والفعل الذي يزيد على حروفه الاصلیہ الاساسیہ، جس کے اندر اصلی حروف پر کوئی حرف زائد ہو. ایک حرف بھی زائد ہو سکتا ہے، 2 حرف بھی زائد ہو سکتا ہے، 3 حروف بھی زائد ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ بھی 2 قسموں پر منقسم ہے، یعنی 2 قسموں کا فعل مزید ہوتا ہے، مزید ثلاثی اور مزید رباعی، ہے نا. چلیں، مزید ثلاثی، الفعل المزید قسمان ثلاثی و رباعی. جیسے مجرد میں ثلاثی رباعی تھا، یہاں بھی ثلاثی و رباعی ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ ثلاثی و رباعی کا مطلب کیا ہے؟ کہ ان کے جو حروف اصلی ہیں وہ ثلاثی ہیں یا رباعی ہیں، ہے نا. ایسا نہیں ہے کہ اس کے مزید میں ہی 3 حرف ہے، مزید میں 3 حرف نہیں ہے، بلکہ اس کے اصلی حروف 3 ہیں، یہ مطلب ہے اس کا. ٹھیک ہے نا. چلیں، تو پہلے ہم فعل ثلاثی مزید کے بارے میں پڑھتے ہیں. تو فعل ثلاثی مزید کے کل کتنے اوزان ہیں بتائیں جلدی سے.
कुल हैं 12। 3 औज़ान। 12 औजान है। फेले सलासी मजीद के 12 औजान है। समझ रहे हैं आप? 12 औजान है। एक हर्फ जिसमें जायद होता है वो 3 है, जिसके अंदर एक हर्फ जायद होता है वो 3 औजान है ना? आप कंफ्यूज हो गए इसमें, ठीक है। अल्फेल सलासी अल मजीद बिहरफिन, जिसमें एक हर्फ जायद हो, युसागु अला सलासती औजान, उसके 3 औजान है, वरना टोटल कितने हैं? 12 हैं, ठीक है जी। तो 3 औजान कौन कौन से हैं? बाबे इफ़ाल, अफ़अल युफ़इलु इफ़आलन। तो इसमें क्या जायद है? सिर्फ हमजा ज्यादा है ना? उसके इब्तिदा में हमजा बढ़ा हुआ है, जैसे अस्कत युस्कितु इस्कातन, अक़अद युक़इदु इक़आदन, अजलस युजलिसु इजलासन, ठीक है। चलें, दूसरा क्या है? फ़अल। इसके अंदर क्या है? आयन कलमा मुज़अफ़ है ना? आयन कलमा क्या है? मुज़अफ़ है, बितज़ईफ़ी आइनिही, यानी आयन कलमे को डबल कर दिया गया है। उसकी मिसाल जैसे मज़्ज़क़, कस्सर है ना, फ़र्रक़, ठीक है। तो ये सब क्या है? फ़अल की मिसाल है। तो इसमें भी एक हर्फ जायद है, वो एक हर्फ कौन सा? आयन कलमा, है ना। तीसरा है फ़अल, इसमें भी एक हर्फ जायद है, वो एक हर्फ कौन सा है? बताएं। अलिफ ज्यादा है ना? फा कलमे के बाद अलिफ ज्यादा है, जैसे हावर, ज़ाअफ़, क़ातल, है ना। तो ये सब क्या है? फा कलमे के बाद अलिफ जायद है। तो 3 औजान क्या हो गया? 3 औजान, है ना। अफ़अल, दूसरा क्या हो गया? फ़अल, और तीसरा क्या हो गया? फ़अल। ये हो गया एक हर्फ जायद, है ना, एक हर्फ जायद, ठीक है जी, एक हर्फ जायद। चलें, अब आ जाएं वो फेले सुलासी मजीद जिसमें 2 हर्फ जायद हैं। कितने हर्फ जायद हैं? 2 हर्फ जायद हैं। इसके 5 औजान हैं। कितने औजान हैं? 5। वो कौन कौन से हैं? इनफ़अल, यनफ़इलु इनफ़िआलन। तो इसमें क्या क्या ज्यादा है? फा आइन लाम तो असली है, अलिफ और नून जायद है ना, बिज़ियादतिल हमज़ति वन नून फी अव्वलिही, इब्तिदा में अलिफ और नून बढ़ा दिया गया, ठीक है। जैसे इनक़लब, इनकसरा, है ना। तो ये सब क्या है? इसमें अलिफ और नून जायद है। दूसरा है इफ्ताअल, इसमें क्या है? इब्तिदा में हमजा बढ़ाया गया और आयन कलमे के सॉरी फा कलमे के बाद ता बढ़ा दिया गया, है ना। शुरू में क्या बढ़ाया गया? अल हमजा, और फा कलमे के बाद ता बढ़ाया गया। इसकी मिसाल जैसे इज्तमा यज्तमिउ इज्तिमाअन, इफ्ताअल यफ्ताइलु इफ्तिआलन, ठीक है। तीसरा है तफ़अल, तफ़अल यतफ़अलु तफ़अुलन, इसका मज़दर क्या आ गया? तफ़अुलन। तो इसमें ज्यादा क्या है? इब्तिदा में ता है ना, स्टार्टिंग में ता बढ़ा दिया फा कलमे से पहले, और आयन कलमे को डबल कर दिया गया। तो आयन कलमे को डबल ऊपर भी किया गया था, है ना, जहाँ एक हर्फ जायद था वहां पे क्या हुआ था? फ़अल। यहाँ पे 2 हर्फ जायद हैं, एक तो आयन कलमा डबल है, मुज़ाअफ़ है, और दूसरा ता बढ़ गया स्टार्टिंग में, तो हो गया तफ़अल। जैसे तजम्मा, तफर्रक़, है ना, ये सब हो गया। तीसरा है तफ़ाअल, ऊपर में क्या था? फ़ाअल, है ना, एक हर्फ जायद था फ़ाअल, तो एक हर्फ तो वही जायद है इसमें, यानी अलिफ फा कलमे के बाद बढ़ा हुआ है। एक हर्फ और जायद कौन सा आ गया? ता बढ़ा दिया गया इब्तिदा में, है ना, स्टार्टिंग में ता बढ़ गया, तो ये क्या हो गया? तफ़ाअल। मिसाल इसकी तरासल, तराकम, है ना, तलाकम, बहुत सारी मिसालें हैं, तक़ातल। तो ये तफ़ाअल, यतफ़अलु तफ़ाउलन, इसका मसदर आता है तफ़ाउलन, ठीक है। पांचवा है इफ़अल, इफ़अल यफ़अलु, इसका मसदर कौन बताएगा? जल्दी से बताएं। इफ़अल यफ़अलु, इफ़इलाल, इफ़इलालन, है ना, ठीक है। इहमर यहमरु इहमिरारन, तो इसमें क्या बढ़ाया गया? एक तो स्टार्टिंग में अलिफ बढ़ा दिया और लाम कलमे को मुज़ाफ कर दिया, है ना। तो यहाँ पे लाम कलमा मुज़ाफ होने वाला ये पहला बाब है जिसमें लाम कलमा क्या है? मुज़ाअफ़ है, डबल है। तो इफ़अल यफ़अलु इफ़इलालन, इहमर यहमरु इहमिरारन, है ना, इब्यद्द यब्यद्दु, है ना, इसी तरह इस्तेमाल होता है, इसवद्द यसवद्दु, है ना। तो ये सब इफ़अल के वजन पर है। तो 5 हो गए ना, कौन कौन से हुए? इन्फ़िआल, इन्फ़िआल, दूसरा कौन सा हुआ? इफ्तिआल, ठीक है। तीसरा कौन सा हुआ? तफ़ाउल, चौथा
तफाउल, है ना, और पांचवा क्या हुआ, इफ़इलाल। ठीक है, ये 5 हो गए जिसमें 2 हर्फ जायद हैं, 2 हर्फ जायद। ठीक है, अब आ जाए वो फेले सुलासी जिसमें अंदर 3 हरूफ जायद हैं। तो ये 4 औजान है। तो ये कितने हो गए, 5 ये हो गए, ऊपर 3 थे, है ना, 1 हर्फ वाले, तो 8 हो गए ना, और यहाँ पे 4 आ गए, तो 12 हो गए टोटल। फेले सुलासी मजीद के 12 औजान है। तो जिसमें 3 हर्फ जायद है वो 4 औजान है। वो 4 कौन कौन से हैं, इस्तफाला, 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 यस्तफइलु, इस्तिफआलन। तो इसमें क्या क्या बढ़ा है, फा ऐन लाम तो अपने असल हालत पे है। स्टार्टिंग में अलिफ सीन और ता 3 हरूफ बढ़ गए, हमजा सीन और ता। जैसे इस्तकबल यस्तकबिलु इस्तिकबालन, इस्तकरम यस्तकरिमु इस्तिकरामन, है ना। तो ये बाबे इस्तनसरा यस्तनसिरु इस्तिनसारन। तो इसमें क्या हुआ, इस्तफाला बढ़ गया एक। उसके बाद क्या, इफ़अउ अला, इफ़अउ अला, इसमें क्या बढ़ा है, ये बहुत फंस जाते हैं लोग इसमें। इसमें क्या बढ़ा है, फा ऐन और लाम, ये तीनों असली हैं। ठीक है, इब्तिदा में बढ़ा हमजा, उसके बाद बढ़ा वाव, उसके बाद बढ़ा आयन, है ना, आयन। तो क्या हो गया, इफ़अउ अला। ठीक है, तो हमजा फिर वाव और फिर लाम कलमे से पहले जो आयन है वो ज्यादा है, वो असली वाला नहीं है। ठीक है, वो ज्यादा है। चलें, इफ़अउ अला, जैसे इअशौ शबा, क्या है, इअशौ शबा, है ना, इअशौ शबा, याशौ शिबु, इअशौ शाबन। तो इफ़अउ अला, यफ़अउ, है ना, ये हो गया। ठीक है, उसके बाद क्या है, इफ़अव्वला, इफ़अव्वला, इसमें क्या बढ़ा, हमजा बढ़ा, है ना। उसके बाद क्या बढ़ा, वाव जो है तज़ईफुल वाव, है ना, वाव को 2 बार पढ़ दिया गया। ठीक है, तो ये क्या हो गया, इफ़अव्वला, है ना, 2 वाव इसमें आ गया। तो 3 हरूफ हो गए ना, 2 वाव और 1 हमजा। ये बहुत कम इस्तेमाल होता है ये बाब, जैसे इअलव्वता, यालव्वितु, इअलिफ़वातन। तीसरा है इफ़आल, है ना, ये क्या है, इफ़आल ल। ठीक है, तो इसमें हमजा बढ़ा, उसके बाद अलिफ बढ़ा और 1 लाम बढ़ गया, है ना। तो क्या हो गया, इफ़आल। तो हमजा बढ़ा है, अलिफ बढ़ा है और 1 लाम और डबल हो गया। जैसे इख़्ज़ार यख़्ज़ारु इख़्ज़िर इख़्ज़िरारन। ठीक है, इफ़आल यफ़आलु इफ़ईलालन। तो ये होता है ना। तो ये कितने हो गए, 4, इस्तफ़ाला, इफ़अउला, इफ़अव्वला, इफ़आल। ये 4 जो हैं ये क्या है, वो सुलासी है जिसके अंदर 3 हरूफ ज़ायद हैं। तो टोटल कितने हो गए सुलासी मजीद के, कितने अबवाब हो गए, जल्दी से बताएं, कितने औजान हो गए सुलासी मजीद के, 12 हो गए ना टोटल। ठीक है, चलें। अब है फेले रुबाई मजीद। फेले रुबाई मजीद जिसके अंदर 1 हर्फ जायद होता है, वो सिर्फ 1 वजन है, वो क्या है, तफ़ाअल। जैसे वहां तक क्या था, फ़अल युफ़अलिलु, ये क्या हो गया, तफ़ाअल। फ़अल में सिर्फ ता बढ़ गई। ठीक है, तो ये जैसे दहरज से बन गया तदहरज, ता बढ़ गई स्टार्टिंग में। तो सिर्फ 1 वजन है जिसमें 1 हर्फ जायद होता है। और जिसके अंदर 2 हरूफ जायद होते हैं वो फेले रुबाई के 2 औजान है ना, 2 हरूफ जायद वाले 2 औजान है। कौन कौन से, इफ़अल, इसके अंदर क्या क्या बढ़ा, फ़अल तो था ही, तो हमजा बढ़ा और 1 नून बढ़ गया। ठीक है, जैसे इहरंजम, है ना, इहरंजम, यहरंजिम, इहरिंजामन, इफ़अल यफ़अलिलु, इफ़इलालन। तो ये रुबाई मजीद का बाब है। क्या कह रहे हैं ये। उसके बाद क्या है, इफ़अल, इफ़अल में हमजा जायद है और 1 लाम जायद है ना। फ़अल तो था ही, ये 4 हरूफ तो पहले से थे असली इसके, 1 हमजा बढ़ गया और 1 लाम बढ़ गया। ठीक है, जैसे इत्मअन्न, यत्मइन्नु, इत्मिनानन, है ना, इत्मिनानन। तो ये इफ़अल, इफ़अल, ये क्या है, रुबाई मजीद के अबवाब हैं जिसमें 2 हरूफ जायद हैं। और तफ़अल, ये भी रुबाई मजीद का बाब है जिसमें 3 हरूफ जायद हैं। तो रुबाई मजीद के टोटल कितने बाब हो गए, 3 अबवाब हो गए ना, 3 अबवाब है रुबाई मजीद के, है ना। सुलासी मजीद के 12 और रुबाई मजीद के 3। ठीक है, तो ये हमारा जो है ना पूरा
जो बहस था फेल का, फेल की कितनी किस्में हो सकती हैं, वो सारी किस्में हमने आपको बता दी। ठीक है, जितनी किस्में हो सकती थी। मुजर्रद मजीद होने के एतबार से जी कितनी किस्में हो सकती थी वो बता दिया आपको, है ना। मजहूल मारूफ वो बता दिया। उसके बाद लाजिम मुताद्दी वो भी बता दिया। सही मोतल वो सारी चीजें आपको बता दी हमने, है ना। और जमाने के एतबार से 3 किस्में हैं, माजी मुजारे अमर, ये सारी चीजें आपको बता दी। ठीक है, तो ये क्लियर है बिल्कुल फेल की बहस। किसी को कोई डाउट, कोई क्वेश्चन जल्दी से पूछ लें। जी असदुल्ला साहब, कोई क्वेश्चन आपको? नहीं सर, क्वेश्चन नहीं है। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि रिकॉर्डिंग हमको मिल जाएगा ना? कोई सर क्वेश्चन? जी बताएं। सुन रहे हैं, बोल रहा हूँ कि जो क्लास जो हो रहा है इसका रिकॉर्डिंग मिल जाएगा ना? हाँ रिकॉर्डिंग मिल जाएगी आपको। अच्छा अच्छा देखें, अच्छा। हाँ और एक बात मैं कह देता हूँ, है ना, आप इसको बुरा ना समझें, कोई भी अपने दिल पे मत लीजिएगा, लेकिन दिल पे लेने वाली बात है वो ये कि रिकॉर्डिंग के भरोसे बहुत सारे लोग क्लास में अब्सेंट रहते हैं, अब्सेंट माइंडेड रहते हैं। प्रेजेंट तो रहते हैं लेकिन अब्सेंट माइंडेड रहते हैं, माइंड उनका अब्सेंट रहता है। तो ये लोग बहुत नुकसान उठाते हैं, ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है। आप जो रिकॉर्डिंग के भरोसे रह गया ना, उसकी तैयारी नहीं होती है। ठीक, ठीक है, उसकी तैयारी अच्छी जी नहीं सर। होती है जो रिकॉर्डिंग के भरोसे रहता है। तो आप क्लास में फुल फोकस रखें, रिकॉर्डिंग आपका सप्लीमेंट्री है ना। हो सकता है जी कोई सर। चीज आपके जहन से निकल जाए तो वो रिकॉर्डिंग में मिल जाएगी, लेकिन आप रिकॉर्डिंग पे डिपेंड रहेंगे तो ये आपके लिए नुकसानदेह है। हाँ ठीक है, नहीं सर, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जब बहुत सारा क्लास हो जाएगा ना, तब जो है हाँ कुछ कुछ जहन से निकल जाएगा, हाँ हाँ तब वो, हाँ हम वो देख। ठीक है। हाँ वो देख सकते हैं, बिल्कुल देख सकते हैं, है ना। लेकिन जी। लेकिन उस पर डिपेंड नहीं रहना है। ठीक है, अब हाँ रिकॉर्डिंग के भरोसे आप क्लास ही छोड़ दें, बहुत सारे लोग ये करते हैं, और जो करते हैं उनको बहुत नुकसान होता है। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है, हमने देखा है लोगों को। ठीक है, तो चलें। हम्म, तो ये जो है, ये हमने वर्ब की पूरी बहस पढ़ ली, और ये मैं आपको शेयर भी कर दूंगा। ठीक है, तो आप लोग देख लीजिएगा। अब देखें, अब जो है ना दूसरा हमारे सिलेबस में जो है दूसरी बहस, वो है ये वाली, नवासिबुल मुजारे व जवाजिमुल मुजारे। इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए, हमने मुजारे के बारे में पढ़ा पहले कि मुजारे क्या होता है, जिसके अंदर मुस्तकबिल और हाल दोनों का माना पाया जाता है, प्रेजेंट एंड फ्यूचर दोनों का माना। देखिए मुजारे कैसे बनता है, पहले हम इसको देखते हैं। फ़अला, सॉरी, फ़अला ये माजी था, है ना। इससे मुजारे बना तो क्या तब्दीली क्या हुई माजी में, इसमें हरफ मुजारे बढ़ गया, हरफ मुजारे ऐड हो गया, है ना। हरफ मुजारे ऐड होने के बाद जो फा कलमा था उस पे आ गया सुकून, या ये हो गया या फा, और जो अखीर हर्फ था उस पे आ गया जम्मा। तो फेले मुजारे जो होता है उसका अखीर हर्फ हमेशा क्या होगा, है ना। फेले मुजारे का आखिरी हर्फ हमेशा बताएं जम्मा वाला होगा। फेले मुजारे का आखिरी हर्फ क्या होता है, हमेशा मजमूम होता है ना, मजमूम होता है। ये सिंपल सा कायदा है। ठीक है, ये सिंपल सा कायदा है कि फेल मुजारे का आखिरी हर्फ हमेशा मजमूम। अच्छा ये बताएं, कौन कौन सा फेल मुजारे, फेल माजी, फेल अम्र हमने पढ़ा, कौन कौन सा फेल जो है वो मबनी है और कौन सा मोरब है, ये बताएं। कौन बताएगा, कोई भी बता सकते हैं, मोरब और मबनी कौन कौन फेल है। जी, इस एतबार से हम नहीं पढ़ पाए, है ना, मेरे जहन से निकल गया। तो ये बताएं फेले मोरब कौन है और फेले मबनी कौन है। फेले माजी और फेले आमर। जी बिल्कुल, फेले माजी और फेले अम्र ये दोनों क्या हैं, बताएं जल्दी से, क्या है ये दोनों। जी, ये जी दोनों जी जी। मबनी मबनी है। मबनी है। ठीक है, फेले मुजारे जो है ये होता तो मोरब है ना। मोरब क्या होता है, फेले मुजारे, लेकिन इसके अंदर 2 सिगे ऐसे होते हैं जो मबनी होते हैं, है ना। फेले मुजारे के 2 सिगे मबनी होते हैं, कौन कौन से, कोई बताएगा। जी कोई बताए। जमा मुअन्नस गायब, जमा मुअन्नस
हाजिर। ठीक है, ये दोनों मबनी होते हैं। जमा मुअन्नस गायब जैसे यफ़अलना, तफ़अलु, तफ़अलना, ठीक है ना, यफ़अलना, तफ़अलना, ये दोनों सिगे क्या होते हैं? मबनी होते हैं। इसको आप याद रखिएगा, है ना, ये क्या होते हैं? मबनी। और बाकी जो 12 सिगे हैं, वो 12 जो बचे बाकी, वो सब मोरब होते हैं फ़िल मुज़ारे के। ठीक है, चलें, इसका समझना हमारे लिए जरूरी था। क्यों जरूरी था, मैं आपको बताऊंगा आगे। अब देखें, फ़िल मुज़ारे के अंदर एक चीज होती है जिसको नूने एराबी कहते हैं। नूने एराबी, नूने एराबी किसे कहते हैं? जल्दी से बताएं। वो नून जो एराब बताने के लिए आता है, इसीलिए उसे नूने एराबी कहते हैं। ठीक है ना, नूने एराबी। ये कौन कौन से सिगे होते हैं? ये कौन कौन से सिगे होते हैं? जल्दी से बताएं। इसको मैं मिटा देता हूँ, ये कोई बहुत इंपॉर्टेंट चीज। नूने एराबी वाले कितने नूने एराबी होते हैं फ़िल मुज़ारे के अंदर? जल्दी से बताएं कोई। नूने एराबी 7 होते हैं। 7 नूने एराबी होते हैं। कौन कौन से होते हैं जी? चार तस्निया। ठीक है, 4 तस्निया हो गया ना। यफ़अलानी, तफ़अलानी, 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 4 तस्निया हो गया। बताएं जल्दी से, 4 तस्निया। 2 जमा मुज़क्कर। ठीक है, 2 जमा मुज़क्कर। कौन कौन से जमा मुज़क्कर? जल्दी से बताएं। जमा मुज़क्कर गायब, जमा मुज़क्कर हाजिर। जैसे तफ़ालूना, यफ़ालूना, यफ़ालूना, तफ़ालूना। 2 हो गया। कितने हो गए? 6। और एक सिगा कौन सा होता है? वाहिद मुअन्नस हाजिर। ठीक है, वाहिद मुअन्नस हाजिर। बताएं क्या होता है वाहिद मुअन्नस हाजिर? सिगा बताएं क्या होगा? तफालीना। तफ़ालीना, है ना, तफ़ालीना। तो ये 6-7 सिगे जो हैं, 7 सिगे, इनका जो नून होता है वो नून एराबी होता है ना। और ये 2 सिगे जो है ना, इनका जो नून है ना, दोनों जमा मुअन्नस का, जमा मुअन्नस गायब, जमा मुअन्नस हाजिर का, ये नून असली है, नून एराबी नहीं है। ठीक है, नून असली है क्योंकि इसके माजी में भी ये नून मौजूद है ना। माजी में भी फालना होता है ना, फाल, तो माजी में भी ये नून मौजूद है, इसलिए इसका नून क्या है? असली है। तो नून असली और नून एराबी, 7 सिगे नून एराबी के हो गए। तो जब जब क्या होगा? जब जब यहाँ पे हुरूफ नासबा आएगा तो नून एराबी गिर जाएगा, इसलिए नून एराबी को पहचानना जरूरी है। ठीक है ना, हुरूफ नासबा जब आएंगे तो नून एराबी गिरेगा, इसलिए हमने पहले आपको एक बता दिया कि नून एराबी क्या होता है। 7 सिगों में होता है फ़िल मुज़ारे के। चले, हाँ, अब देखें, नस्ब देने वाले जो हुरूफ हैं वो 2 तरह के होते हैं। वो हुरूफ जो अकेला नस्ब देता है ना, सिर्फ एक फ़िल मुज़ारे को नस्ब देता है। और कुछ हुरूफ ऐसे होते हैं, है ना, जो खुद फ़िल मुज़ारे को, कुछ हुरूफ ऐसे होते हैं जहाँ पे अनछुप करके नस्ब देता है ना, अनछुप करके वार करता है। डायरेक्ट कोई हर्फ नस्ब नहीं दे रहा होता है फ़िल मुज़ारे को, बल्कि वहां पे अनछुपा होता है और छुप करके अटैक करता है फ़िल मुज़ारे के ऊपर और उसको मंसूब कर देता है। ठीक है, तो 2 तरह के होते हैं। अब देखें, वो हुरूफ जो खुद नस्ब देते हैं फ़िल मुज़ारे को, कौन कौन से हैं? 4 हैं। अन, लन, इज़न, कई। अन, लन, इज़न, कई, ये 4 हुरूफ वो हैं जो खुद फ़िल मुज़ारे को नस्ब देते हैं। ठीक, आदातुन नस्ब अन अल मस्दरिया, है ना, अन मस्दरिया जो है ये फ़िल मुज़ारे को मंसूब करता है। ठीक है, अन मस्दरिया इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि ये जिस फ़िल मुज़ारे पे आता है उस फ़िल मुज़ारे को मस्दर के मीनिंग में लेके चला जाता है। ठीक है, उस फ़िल मुज़ारे को क्या करता है? मस्दर के मीनिंग में लेकर चला जाता है।
इसीलिए उसको अन मस्तरिया कहते हैं। ये अन अन्नासिबा लिल मुजारे, ये फेले मुजारे को नस्ब देने वाला हर्फ है। कौन? अन। व तुसम्मा अन अलमस्तरिया, इसे अन मस्तरिया भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? लिअन्नहा तुअव्वलु मअहु बिमस्तरिन, क्योंकि वो उस फेले मुजारे को क्या करता है? मस्तर के माना में तावीलन कर देता है, यानी उसको बना देता है मस्तर के मीनिंग में। फइज़ा कुल्त मसलन, तो जब आप कहते हैं अन तक़रा अखी मिन अन तलअब, सॉरी खैरुन, ये खैरुन है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ खैरुन। अन तक़रा खैरुन मिन अन तलअब, ये कि तुम पढ़ो बेहतर है इस बात से कि तुम खेलो। इसको हम इस तरह भी कह सकते हैं, क्या? अल क़िराअतु खैरुम मिन अल-लअबी, कि पढ़ना खेलने से बेहतर है। तो यहाँ पे अन तक़रा जब हमने कहा तो वो अल क़िराअतु के माना में आ गया है ना। अन तक़रा पढ़ना बेहतर है, अन तलअब खेलने से। तो अन तलअब, अन फेले मुजारे पे आया, उसकी वजह से फेले मुजारे किस मीनिंग में चला गया? मस्तर के मीनिंग में। ठीक है ना। तो इसीलिए इसको अन मस्तरिया कहते हैं। और ये फेले मुजारे पे जब आता है तो फेले मुजारे को मंसूब कर देता है, और जहां जहां नूने एराबी होगा वो नूने एराबी गिर जाएगा, गायब हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, है ना। जहां पे कोई भी हरफ नासिब होगा वहां पे नूने एराबी नहीं रहेगा, है ना। या तो उसको रखो या इसको रखो, दोनों में बहुत बड़ी दुश्मनी है ना। दोनों एक दूसरे के साथ नहीं रहना चाहते हैं। ठीक है, इंडिया पाकिस्तान है बिल्कुल। चलें। तो यहाँ पे दोनों मजारे जो है तलाबू और तकरऊ, ये दोनों मंसूब है। क्यों मंसूब है? अन मस्तरिया की वजह से। ठीक है, और ज्यादा डिटेल में हम जाएंगे नहीं। चलें। दूसरा हर्फ जो है वो क्या है? अदातुन नस्ब। अच्छा, इसमें एक चीज जाननी आपको जरूरी है, वो थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। वो ये कि अन आता है फिल मुजारे पर, लेकिन फिल मुजारे मंसूब नहीं होता है बाज जगह पर। कब नहीं होता है वो जानना जरूरी है। ठीक है, अन भी मौजूद है लेकिन फिल मुजारे मंसूब नहीं हो रहा है। वहां पे अन वर्क नहीं कर पा रहा है ना, अन की सारी पावर छीन ली गई है। तो अन की सारी पावर कब छीन ली जाती है? जब वो मस्तरिया नहीं होता है बल्कि मुफस्सिरा होता है। मुफस्सिरा का मतलब क्या होता है? कि वो किसी चीज की वजाहत के लिए आता है, किसी चीज को एक्सप्लेन करने के लिए आ रहा है। जैसे क्या है? कतबतु इलैहि अनिफ़अल, मैंने उसको लिखा कि तुम लिखो, तुम करो। मैंने उसको लिखा, जैसे यहाँ पे अनिफ़अल की जगह क्या होता? अनिज़हब मान ले। क्या माना होता? कतबतु इलैहि अनिज़हब, मैंने उसको मैसेज किया कि वो चला जाए। ठीक है, वो जाए, तुम जाओ। मैंने उसको मैसेज किया कि वो तुम जाओ। तो यहाँ पे अन जो आया है ना, वो पहले मुजारे के ऊपर नहीं, मस्तर बनकर नहीं आया, अन मस्दरिया नहीं है, बल्कि वो तफसीर बयान कर रहा है ना। वो वजाह एक्सप्लेन कर रहा है। मैंने उसको लिखा, क्या लिखा? क्या लिखा? अन के जरिया बता रहा है, मैंने ये लिखा कि तुम जाओ। ठीक है, तो के मीनिंग में आ रहा है, मस्तर के मीनिंग में नहीं है। ठीक है, तो जब अन मुफस्सिरा होता है तो उस वक्त वो उसकी सारी पावर खत्म हो जाती है ना, धूप चली जाती है उसकी। ठीक है, उसके बाद दूसरा क्या है? जब अन मुखफ़फ़ा हो। अन मुखफ़फ़ा किसे कहते हैं? है ना, एक सवाल है। अन मुखफ़फ़ा उसे कहते हैं, आपने पढ़ा है इन्ना अन्ना कान्ना लाकिन्ना लईता लाल्ला, जी पढ़ा है इसके बारे में? जल्दी बताएं। इन्ना अन्ना कान्ना लाकिन्ना लईता लाल्ला पढ़ा है? हुरूफ़ मुशब्बह बिल फ़ेल। तो वहां पे जो अन्ना है ना, अन्ना, ये कभी कभी अन मुखफ़्फ़फ़ भी इस्तेमाल होता है। ये तो अन मुसक्कल है, अन मुशद्दद है ये, और इसका तशदीद हटा करके कभी सुकून के साथ भी इस्तेमाल होता है। इसको अन मुखफ़्फ़फ़ा कहते हैं। ठीक है, तो है तो ये अन ही, लेकिन ये अन मस्दरिया नहीं है बल्कि अन मुखफ़्फ़फ़ा है। लिहाजा जहाँ पे अन मुखफ़्फ़फ़ा होगा वो भी अमल नहीं करेगा। ठीक है, जैसे अयहसबु अल्लन यक़दिर अलैहि अहद, क्या वो ये समझते हैं, है ना, कि उस पर कोई भी हरगिज कादिर नहीं होगा, गालिब नहीं होगा। तो यहाँ पे अन जो है ये अन्ना वाला अन है। ठीक है, हुरूफ मुशब्बा बिल फेल वाला अन है। ये अन हुरूफ नासिब वाला नहीं है, लिहाजा ये अन मुखफ़्फ़फ़ा है। और जब अन मुखफ़्फ़फ़ा होगा तो फेल मुज़ारे पे अमल
نہیں کرے گا. یہ یقدیرہ جو ہو رہا ہے یہ لن کی وجہ سے ہو رہا ہے، ان کی وجہ سے نہیں ہو رہا ہے. اسی طرح جب ان کیا ہوگا زائدہ ہوگا تو بھی وہ اس کی پاور ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور ان زائدہ کب ہوتا ہے؟ جب وہ حرف قسم اور لو کے بیچ میں آئے، ہے نا، قسم اور لو کے بیچ میں آئے تو وہ ان زائدہ ہوتا ہے. جیسے یہاں پہ کیا ہے، اقسم باللہ اللو یذاکر محمد لینجحن، ہے نا، میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں کہ اگر محمد مذاکرہ نہیں کرے گا، کسی پڑھی ہوئی چیز کو دہرائے گا نہیں، لینجحن، تو وہ ہرگز کامیاب نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا. تو مذاکرہ ضروری ہے. یہ آپ کے لیے بھی سبق ہے جو ہم نے آپ کو بتایا تھا نا کہ پڑھنے کے بعد ایک بار ریپیٹ ضرور کیجیے گا، تو اسی کو مذاکرہ کہتے ہیں. تو یہاں پہ وہی مثال لکھی ہوئی، میں قسم کھاتا ہوں اللہ کی کہ اگر محمد مذاکرہ نہیں کرے گا تو وہ ہرگز کامیاب نہیں ہوگا. تو یہاں پہ قسم ہے نا، قسم ہے اقسم باللہ، اور پھر آگے آیا لو. ان دونوں کے بیچ میں آ رہا ہے ان. تو جب ان قسم اور لو کے بیچ میں آئے تو اس کی پاور ختم ہو جاتی ہے اور وہ اس یذاکرو فعل مضارع کو منسوب نہیں کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو ان تین جگہ پہ ان کی پاور ختم ہو گئی. سب سے پہلی جگہ ہم نے کیا پڑھی؟ ان کی پاور سب سے پہلے کہاں ختم ہوئی؟ بتائیں جلدی سے. جہاں پہ ان مفسرہ آیا، ہے نا. اور دوسری جگہ کون سی تھی؟ جہاں پہ ان مخففہ آیا. اور تیسری جگہ کون سی ہے؟ جہاں پہ ان قسم اور لو کے بیچ میں آ رہا ہے. تو تینوں جگہ ان کی پاور ضبط کر لی گئی، چھین لی گئی. اب یہ کوئی عمل نہیں کر سکتا، کسی کو مینوپولیٹ نہیں کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. چلے تو ان کی بحث مکمل ہو گئی. دوسرا حرف ناصب کون ہے؟ لن. لن، ہے نا. اب لن کیا کرتا ہے؟ ایک تو فعل مضارع کو منسوب کرتا ہے، یہ تو ظاہری چیز ہو گئی کہ فعل مضارع کو اس نے منسوب کر دیا. اب اس کے میننگ میں بھی چینجنگ کرتا ہے. یہ چینجنگ کیا کرتا ہے کہ اس کو فیوچر کے میننگ میں کر دیتا ہے. فعل مضارع کے اندر ہم نے کیا پڑھا تھا کہ پریزنٹ اینڈ فیوچر دونوں میننگ ہوتی ہے، حال بھی ہوتا ہے مستقبل بھی ہوتا ہے. لیکن جب لن آتا ہے فعل مضارع پہ نا تو اس کو مستقبل کے ساتھ خاص کر دیتا ہے نا. اس کے اندر صرف فیوچر کی میننگ آئے گی، پریزنٹ کی میننگ ختم ہو جائے گی اور فیوچر نیگیٹو کی میننگ آئے گی. ٹھیک ہے. پازیٹیو میننگ نہیں رہے گی. لن جب آئے گا تو اس کو فیوچر نیگیٹو کے میننگ میں کر دے گا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر تاکید بھی پیدا ہو جائے گی. تو تین چینجنگ کیا اس نے میننگ میں. کیا؟ فرسٹ کیا کیا کہ اس کو نفی کے معنی میں کر دیا، ہے نا. دوسرا کیا کیا اس نے؟ مستقبل کے میننگ میں کر دیا. اور تیسرا کیا کیا؟ تاکید پیدا کر دیا میننگ میں. ٹھیک ہے. تو اس کے میننگ میں تین چینجز کیے لن نے، ہے نا. اور ظاہری چینجز کیا ہوئے کہ اس پہ فعل مضارع مرفوع ہوتا ہے، ضمہ آتا ہے اس پہ، لیکن اس نے کیا کیا؟ لن نے فعل مضارع کو منسوب کر دیا. یہ تو ظاہری چینجنگ ہوئی. اور معنی میں چینجنگ کیا ہوئی کہ اس پہ نفی کے معنی میں ہو گیا، مستقبل کے لیے خاص ہو گیا اور تاکید پیدا ہو گئی اس کے اندر. ٹھیک ہے جی. جیسے ہم کیا کہتے ہیں؟ لن اذهب، ہے نا، میں ہرگز نہیں جاؤں گا. اذهب کا معنی کیا تھا؟ میں جاتا ہوں یا جاؤں گا. لن آ گیا، پہلے اس نے کیا کیا؟ اذهب کر دیا، اذهب کو اذهب کر دیا. پھر کیا کیا اس نے؟ لن کی وجہ سے میننگ میں کیا چینجنگ ہوئی کہ مستقبل کے ساتھ خاص ہو گیا. میں جاؤں گا، ہے نا، میں نہیں جاؤں گا. دوسرا نیگیٹو میننگ آ گئی، نہیں، میں نہیں جاؤں گا. اور تاکید بھی آ گئی کہ میں ہرگز نہیں جاؤں گا. تم کچھ بھی کر لو، میری کنپٹی پہ گن رکھ دو گے تب بھی میں نہیں جاؤں گا. ٹھیک ہے. تو وہ ہو گیا لن اذهب. تم کچھ بھی کر لو بھائی، میں جانے والا نہیں ہوں. ٹھیک ہے نا. لن اذهب. تو وہ کیا ہوا؟ لن نے یہ حرکت کی. بہت خطرناک ہے یہ لن. ٹھیک ہے. بالکل الٹ پلٹ کے رکھ دیتا ہے میننگ کو. چلیں تیسرا ادات النصب کیا ہے؟ نصب دینے والا حرف ہے کئی، ہے نا. کئی. کئی بھی کیا کرتا ہے؟ ظاہری طور پہ تو یہی کرتا ہے کہ فعل مضارع کو منسوب کر دیتا ہے نا. یہ تو ظاہری ہے، وہ تو سب نے کرنا ہے. میننگ میں کیا کرتا ہے یہ، ہے نا، کہ اس کو مصدر کے میننگ میں کر دیتا ہے. جس طرح ان نے کیا تھا حرکت، وہی حرکت کئی بھی کرتا ہے نا. مصدر کے میننگ میں کر دیتا ہے. جیسے لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ. یہاں پہ کیا ہے؟ جِئْتُكَ كَيْ أَن تُكْرِمَنِي، ہے نا. تو یہ ساری حرکت کئی بھی کرتا ہے. ادات النصب اذن. ٹھیک ہے.
इज़न भी अदात नस्ब में से, ये भी फेल मुजारे को नस्ब देता है, लेकिन मीनिंग में क्या चेंज करता है ये कि ये हरफे जवाब जजा मुस्तकबिल। ठीक है, अब देखें जिस तरह लन ने बिल्कुल मीनिंग को उलट पुलट के रख दिया था, इज़न भी उसी तरह का काम करता है ना, ये भी कांड करता है। क्या कांड करता है ये मीनिंग में? सबसे पहले तो इज़न क्या होगा, इज़न इब्तिदा में आएगा, ठीक है, ये हरफे जवाब होगा। क्या होगा? हरफे जवाब। और क्या करेगा? मुस्तकबिल के मीनिंग में कर देगा। तो क्या करेगा ये? जवाब बनेगा, है ना, जवाब बनेगा प्लस मुस्तकबिल के मीनिंग में देगा, मुस्तकबिल का माना देगा फेले मुजारे। ठीक है, ये मीनिंग में चेंजेस हो रहे हैं, है ना। अब कैसे होगा? वयुश्तरितु फीहा लिकई तनसब फेल मुजारे सलासतु शुरूत। फेल मुजारे को मंसूब कब करेगा इज़न? उसके लिए 3 शर्तें हैं। क्या शर्तें? अन तकून फी सदरिल जुमला, कि इज़न जो है वो सदरुल जुमला में। सदरुल जुमला का मतलब क्या हुआ? कि जुमले के स्टार्टिंग में आए, है ना। सदर का माना क्या होता है? स्टार्टिंग। ठीक है, जुमले के स्टार्टिंग में आए। ठीक है, वहादा यानी अन्नहा ला तस्बकु बिमुब्तदाइन यतलबु मा बादहा खबरन लहू। स्टार्टिंग में आने का मतलब ये है कि इज़न से पहले कोई मुब्तदा नहीं होना चाहिए। ठीक है ना, चले। औ बि अदाती शर्तिन औ बि क़िस्मिन यतलबु मा बादहा जवाबन लहू। ठीक है, दूसरी चीज क्या होगी कि इब्तिदाई कलाम में आएगा, है ना, और हाँ जवाब बनेगा ये। जैसे सअज़ूरुका, अनकरीब मैं तुम्हारी जियारत करूंगा, मैं तुमसे मिलने आऊंगा, ये कह लें मैं तुमसे मिलने आऊंगा। इज़न अफ़रह बिलिक़ाइका, अब आपने एक जुमला कहा ना सअज़ूरुका, मैं तुमसे मिलने आऊंगा, मैं तुम्हारे पास आऊंगा, तो आपने उसके जवाब में क्या कहा? इज़न, तब तो। इज़न का मीनिंग क्या होता है? तब तो, फिर तो। ठीक है, फिर तो, इस तरह हम अपने वर्ड में इसको बोलते हैं। ठीक है, फिर तो तुम्हारे मुलाकात से मुझे खुशी हासिल होगी। अफराहु, खुशी हासिल होगी। तो यहाँ पे इज़न अफराह जो है ये सअज़ूरुका का जवाब है ना। जवाब बताएं जल्दी से, जवाब है ना, सअज़ूरुका वाला जुमला जो है उसका ये जवाब बन रहा है। ठीक है, समझ आ रहा है ये नहीं? जी आदिल अफ़ान साहब, जी समझ आ रहा है ना ये? ठीक है, बताया कीजिए, है ना। तो इज़न जो है ये जवाब बन रहा है किसका? सअज़ूरु का। लेकिन उसके साथ साथ आप देखें सअज़ूरु का कोई हरफ शर्त है इसमें? बताएं, हरफ शर्त का मतलब ये होता है कि कोई टर्म एंड कंडीशन सअज़ूरु का में बताई गई है। जी, कोई टर्म है इसमें, कोई शर्त है इसमें? बताएं। नहीं। नहीं है, है ना, शर्त नहीं है। अगर यहाँ पे शर्त होता तो इज़न अमल नहीं करता। ठीक है, इज़न अमल नहीं करता, है ना, इज़न पावरलेस हो जाता, इसकी पावर खत्म हो जाती। ठीक है, तो ये जुमला जो है ये शर्त नहीं है, लेकिन फिर भी इज़न के बाद वाला जुमला इसका जवाब है। ठीक है ना, चलें। सअज़ूरु का, सामने दोस्त ने कहा सअज़ूरु का फोन पे, मैं तुम्हारे पास कल आ रहा हूँ भाई, सअज़ूरु का गदन। ठीक है, मैंने कहा इज़न अफ़रह बिलिक़ाइका, फिर तो तुमसे मिलकर मुझे बड़ी खुशी होगी, है ना। इज़न अफ़रह बिलिक़ाइका, समझ लो। तो ये क्या होता है? स्टार्टिंग में आता है ना, इज़न स्टार्टिंग में आया तब उसने अमल किया, वरना ये अमल नहीं करता। चलें, इसी तरह क्या हो, इज़न और फेले मुजारे के दरमियान कोई फसल नहीं होना चाहिए, है ना, कोई फसल नहीं। अगर फसल हो जाएगा तो इज़न पावरलेस हो जाएगा, पावर खत्म हो जाएगी इसकी। जैसे इज़न वल्लाहि अफ़रह बिलिक़ाइक, है ना। अन्निदा मसलन इज़न या खालिदा, इज़न ला अखरज मिनल बैत। तो यहाँ पे जो फसल हो रहा है वो हरफ कसम से हो रहा है, हरफ निदा से हो रहा है और ला से हो रहा है। अगर इन तीनों के अलावा किसी और से फसल होगा तो इज़न अमल नहीं करेगा। ठीक है, अगर हरफ कसम का फसल है, निदा का फसल है, या ला का फसल है ना, हरफ ला, अगर इससे फसल हो रहा है तो इज़न अमल करेगा, इज़न अमल करेगा। इसके अलावा अगर कोई और फसल कायम हो जाए तो इज़न अमल नहीं करेगा। ठीक है ना जी। जैसे यहाँ पे इज़न वल्लाही की जगह हम क्या करते, इज़न बिलिक़ाइका अफ़रह, तो बिलिक़ाइका को हम पहले ले आते,
تو افرحو مرفوع ہو جاتا، اذن پھر عمل نہیں کرتا اس پہ. سمجھ گئے؟ یہی کہنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اذن کے ساتھ ہم نے کیا کیا پڑھا کہ اذن فعل مضارع کو منصوب تو کرتا ہی ہے، میننگ میں کیا چینجز کرتا ہے کہ وہ جواب بنتا ہے نا اس سے پہلے والے جملے کا. دوسرا کیا کرتا ہے کہ اس کو اب جملے کو مستقبل کے میننگ میں کر دیتا ہے. لن کیا کر رہا تھا؟ مستقبل کے میننگ میں کر رہا تھا اور اس کے اندر نگیٹو میننگ پیدا کر رہا تھا، ہے نا، نفی کا معنی پیدا کر رہا تھا، ہے نا. یہ بھی مستقبل کے میننگ میں کرتا ہے لیکن یہ جواب شرط بنتا ہے. کلیئر ہے؟ یہ بتائیں جلدی سے. بالکل کلیئر ہے؟ کوئی ڈاؤٹ کسی کو؟ ہاں سر کلیئر ہے. جی بہت اچھا. چلیں اس کے بعد کیا ہے؟ ادات النصب حتی. یہیں تک رہنے دیتے ہیں آج. کیا خیال ہے آپ کا؟ جی جی بہتر ہے. ہاں سر ایک ٹھیک ہے، تو یہیں تک رہنے دیتے ہیں نا. آج ہم نے پڑھ لیا کہ وہ حروف جو خود نصب دیتے ہیں. اب جو آگے حروف آ رہے ہیں نا، یہ وہ حروف ہوتے ہیں جو خود نصب نہیں دیتے ہیں بلکہ یہاں پہ ان چھپا ہوا ہوتا ہے نا، ان چھپا ہوتا ہے وہ نصب دیتا ہے. جیسے حتی ہے اس کے بعد والے حروف ہیں، ٹھیک ہے، وہ ان کی وجہ سے نصب دیتے ہیں. وہ ہم کل پڑھیں گے انشاءاللہ. پھر جوازم بھی پڑھ لیں گے کل. ٹھیک ہے، چلے اس میں ٹھیک کسی ہے کوئی سر. ڈاؤٹ نہیں ہے. اور اگر میرے پڑھانے میں کوئی اور چیز ایڈ ہو سکتی ہے تو آپ بالکل فیڈ بیک دے سکتے ہیں نا. ہو سکتا ہے کہ میرے پڑھانے میں کوئی ڈسٹرب